प्यारे दोस्तों, आज हम आपको 3 बहनों की ऐसी दास्तान सुनाएंगे जिसको सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, ये कहानी हम एक लड़की की जुबानी सुनते हैं। प्यारे दोस्तों, वो लड़की कहती है कि मैं रिजवाना हूँ। ये उन दिनों की बात है जब मैं एक एनजीओ में जॉब किया करती थी। हमारा काम ऐसा था कि हमें ज्यादातर देहातों और कच्ची आबादियों में जाना पड़ता। हमारी एनजीओ का काम छोटी सतह पर कर्जे देना और लोगों के लिए तालीम का इंतजाम करना था। हम लोग सुबह काम को निकलते और शाम को वापस लौटते। मेरे साथ और भी काफी लड़कियां काम करती थी। उनमें 3 बहनें थी जो बहुत खूबसूरत थी। ये लोग हमारे मोहल्ले में रहते थे। वो लड़कियां जितनी खूबसूरत थी उतना ही उनके घर में गरीबी ने डेरे डाल रखे थे। वो लड़की आगे बताती है कि अंकल शफीक हमारे पड़ोसी थे। उन्होंने मोहल्ले में दर्जी की एक छोटी सी दुकान बना रखी थी। दुकान की तो उनकी कुछ खास न चलती थी, बस कुछ अपने लिए कमा लेते थे। जब अंकल शफीक की पहली बीवी इंतकाल कर गई, उस वक्त वो बच्चियां छोटी थी। अंकल ने अपनी रिश्तेदारी में दूसरी शादी कर ली थी। अंकल शफीक की दूसरी बीवी जवान और खूबसूरत थी। अंकल शफीक से शादी के बाद उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। अब अंकल की जिंदगी में कुछ सुकून आ गया। वक्त गुजरता गया। अंकल की बेटियां अब जवान हो रही थी। सोतेली माँ सोतेली ही होती है। वो बेटियों के साथ सख्त पेश आती थी। अंकल बीवी के सामने खामोश रहते। अंकल की बड़ी बेटी का नाम कामिला था, जो मेरी हम उम्र थी, लेकिन तीनों लड़कियों में उम्र का ज्यादा फर्क ना था। ज्यादा से ज्यादा 1.5 साल का फर्क था। दरमियान वाली का नाम शामला था और सबसे छोटी का नाम लाइबा था। तीनों बहनों ने मैट्रिक पास कर रखा था। माँ के रवैये को देखते हुए उन्होंने घर से निकलने का फैसला किया। एक दिन कामला मेरे पास आई और कहने लगी, मेरी कोई जॉब लगवा दो। मैंने अपने ऑफिस में बात की। उन्होंने कहा कि फेलोर के लिए लड़कियां दरकार हैं। यूं उन तीनों बहनों को मेरे साथ काम मिल गया। हमारे साथ कुछ मर्द हजरात भी काम करते थे। उन्हीं में एक सर कासिम भी थे। जो वक्त गुजरता गया, तीनों बहनें काम को समझती चली गई। लाइबा अपनी दोनों बहनों की निस्बत बहुत तेज थी। उसने काम को जल्दी से समझ लिया। सर कासिम लाइबा के काम से बहुत खुश थे। वैसे भी लाइबा दिल लगाकर काम करती थी। उन्हीं दिनों लाइबा सर कासिम को पसंद करने लगी और सर कासिम भी लाइबा को पसंद करते थे। बात पसंद से ज्यादा बढ़ गई और लाइबा ने सर कासिम से शादी करने का फैसला कर लिया। मगर उसने ये बात घर वालों से ना की कि वो सर कासिम से शादी करना चाहती हैं और ना ही इसका जिक्र अपनी दोनों बहनों से किया। एक रोज अचानक खबर मिली कि लाइबा सर कासिम के साथ भाग गई है। सारे मोहल्ले में आंधी की तरह यह खबर फैल गई। मुझे मालूम हुआ तो बहुत अफसोस हुआ। मैं और अम्मी अंकल के घर गए। अंकल काम से निढाल चारपाई पर लेटे थे। लाइबा ने कासिम के साथ भागकर शादी कर ली और कासिम उसको लेकर कराची चला गया। इस वाक्य को 3 महीने गुजरे थे। फिर एक रोज अफसोसनाक खबर मिली। पता चला कि लाइबा घर वापस आ गई है। उसका शोहर मोटर बाइक पे कहीं जा रहा था कि उसका एक्सीडेंट हो गया और मौके पर ही दम तोड़ गया। सास ससुर ने मनहूस कहकर घर से बाहर निकाल दिया। यूं वो 3 महीने के बाद ही बेवा हो गई। उसके पास सिवाय माँ बाप के घर के कोई रास्ता नहीं था। वापस अपने बाप के घर में आ गई। बाप का दिल नरम था, उसने माफ कर दिया। अब सुनिए दूसरी बहन की कहानी। कामला को एनजीओ ने एक गांव के अंदर स्कूल में बच्चों को पढ़ाने की ड्यूटी दी थी। वो जमीन जिस पर स्कूल तामीर किया गया था, वो जमीन गांव के नंबरदार ने एनजीओ को दी थी। कामला देखने में अपनी दोनों बहनों की निस्बत बहुत हसीन थी। एक दिन गांव के नंबरदार के बेटे ने कामला को जाते हुए देख लिया। नंबरदार का बेटा शादाब उसको देखते ही फरेफ्ता हो गया। अब जो दिन गुजरते गए, वो रोजाना उसके आने जाने वाले रास्ते पर निगाह रखता। फिर एक दिन उसने कामला को रोक कर दिल की बात कह दी। कामला ने उसकी बात का कोई नोटिस न लिया, क्योंकि वो जानती थी कि ये नंबरदार का बेटा है। अब कामला स्कूल में पढ़ाने जाती तो वो किसी न किसी बहाने स्कूल पहुंच जाता और कोशिश करता कि कामला से बात कर ले। उसने एनजीओ से भी ये कह दिया कि वो गांव में डिस्पेंसरी से बनवाना चाहता है। उसके लिए वो जमीन का बंदोबस्त
कर देगा। इसीलिए एनजीओ वाले भी उसकी हर बात को अच्छा देते और स्कूल में आने जाने को बुरा न जानते थे। इसी दौरान शादाब ने कामला से रिश्ते की बात कर दी और कह दिया कि वो उसे पसंद करता है और अगर वो हाँ कर दे तो जल्दी ही उससे शादी कर लेगा। कामला को रिश्ते से कोई एतराज न था। घर आकर कामला ने सौतीली माँ की बजाय अपने बाप से शादी की रिश्ते की बात की। अंकल ने कामला से कहा कि वो शादाब को मिलेंगे। अगले दिन कामला ने शादाब को घर आने की दावत दे दी कि वालिद साहब तुमसे मिलना चाहते हैं। इस पर शादाब ने कहा कि वो सोच कर जवाब देगा। कुछ दिन बाद शादाब ने कामला से कहा कि वो ये शादी तो कर सकता है लेकिन अपने वालिदैन को राजी नहीं कर सकता, क्योंकि वो इस रिश्ते से कभी राजी ना होंगे। देखो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुमसे कोर्ट मैरिज करूंगा, तुम बेफिक्र रहो, तुम्हें हर तरह से खुश रखूंगा, तुमको अलग जगह पर जाकर एक घर भी लेकर दूंगा, तुम जानती हो पैसे की कोई कमी नहीं। कामला ने कुछ दिन सोच विचार किया और वो राजी हो गई। दोनों ने भागकर शादी करने का प्लान तैयार कर लिया और एक रात अंधेरे में शादाब कामिला को लेकर भाग खड़ा हुआ। कुछ दिनों तक दोनों शादाब के दोस्त के घर ठहरे। उसने उनका निकाह करवा दिया। कामिला के बाप पर एक बार फिर से बिजली गिर गई। उसकी रही सही जिंदगी भी जवाब दे गई। जो जो वक्त गुजरता गया, शादाब और कामिला की मोहब्बत में कमी आती गई। शादी के चंद महीनों बाद ही शादाब ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। वो बात बात में कामला से झगड़ना शुरू कर देता। झगड़ने के साथ साथ वो कामला से मारपीट भी करता। कामला आए दिन के झगड़ों और मारपीट से तंग आ चुकी थी, मगर चुप थी क्योंकि उस शादी में उसकी मर्जी भी शामिल थी। शादी के 1 साल बाद ही शादाब ने कामला को तलाक दे दी और इस तरह कामला तलाक लेकर बाप के घर आ गई। बाप मरता क्या ना करता, एक बार फिर खामोशी साध ली। दिन ब दिन अंकल की तबीयत बिगड़ती जा रही थी। उनकी परेशानी को देख करके अंकल की बीवी ने उनसे बात की, अगर मुनासिब हो तो शामला यानी जो छोटी बेटी थी उसकी शादी उसके भाई मोहसिन से कर दे। उसने अंकल से कहा कि दोनों बेटियों का अंजाम वो देख चुका है, एक बेवा है और एक तलाक लेकर गई। अगर तुम मुनासिब समझो तो अपने बाप से बात करती हो। अंकल की बीवी का भाई कुछ खास काम नहीं करता था, बस तमाम दिन घर पर पड़ा रहता। वो उम्र में शामला से काफी बड़ा था, शादीशुदा था, लेकिन बीवी फोत हो चुकी थी, औलाद भी कोई न थी। अंकल ने कुछ दिन सोचने के कहा, फिर शामिला के साथ रिश्ते की बात की। अगर वो हाँ करते तो उसकी शादी मोहसिन से कर दी जाए। शामला जवान और खूबसूरत थी। उसने 2 टोक बाप को इनकार कर दिया कि वो कभी मोहसिन से शादी नहीं करेगी। अब उसकी और मेरी उम्र में फर्क तो देखें। ये सुनकर बाप खामोश हो गया। शामला की सौतेली माँ बुरा मान गई कि शामला कौन होती है उसके भाई को इनकार करने वाली। अब उसका गुस्सा दिन ब दिन तीनों बहनों पर ज्यादा होता जा रहा था। कभी कामला को तलाक का ताना देती और कभी लाइबा को बेवा औरत और मनहूस कहती थी। अंकल की हालत अच्छी होने की बजाय बिगड़ती जा रही थी। अंकल का एक शागिर्द था जिसका नाम फैजान था। वो अक्सर दोपहर को खाना लेने घर आता। वो शामला को पसंद भी करता था। इस बात का किसी को मालूम नहीं था कि दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। अब सौतेली माँ जिद पर अड़ गई कि अपने भाई की शादी शामला से करवा कर ही रहेगी। एक दिन शामला ने अपनी सौतेली माँ और उसके भाई की बातें सुनी, जिसमें उसकी माँ ये कह रही थी कि अगर शामला ना मानी तो जबरदस्ती उसका निकाह तुम्हारे साथ करवा दूंगी। अगले ही दिन शामला ने फैजान से राब्ता किया और सारी बात से आगाह किया। फैजान एक मामूली मुलाजिम था। उसने सोचा अगर कोई फैसला ना किया तो इतनी हसीन लड़की उसके हाथ से निकल जाएगी। शामला की बात सुनकर फैजान ने कहा, तुम फिक्र ना करो, कल ही हम कोर्ट मैरिज कर लेंगे। अगले दिन शामला किसी को बताए बगैर अपने 2 जोड़े बैग में लिए और घर से भाग निकल गई। फैजान रेलवे स्टेशन पर उसका इंतजार कर रहा था। रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर फैजान ने उसे साथ लिया और कराची की जानिब रवाना हो गए। जैसे ही ये खबर मोहल्ले में फैली, हमें एक बार फिर अंकल के घर में अफसोस के लिए गए। वो तो मंजर ही और था। अंकल की 4 पाई सहन में रखी थी। वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर दुनिया से जा चुके थे। सब लोगों की जुबान पर एक ही लफ्ज था, लो बताओ तीसरी भी भाग गई। तदफीन के कुछ दिन के बाद हम लोग उनके घर में गए। देखा
تو بہت افسوس ہوا، ان کے گھر میں راشن ختم ہو چکا تھا۔ ہم سب محلے والوں نے کچھ روپے جمع کیے اور راشن لے کر ان کے گھر بھیجوا دیا۔ شاملہ کا اس کے بعد کیا ہوا کچھ پتا نہ چلا، وہ کہاں اور کس حال میں ہے۔ اللہ رب العزت ایسے برے وقت سے ہم سب کو بچائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے فرش کے نیچے کچھ قبریں موجود ہیں؟ آخر کیسے ہو سکتا ہے کہ مسجد حرام جو دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے انتہائی مقدس ہے اور دنیا بھر کے 1.5 ارب سے زیادہ مسلمان روزانہ 5 وقت خانہ کعبہ کی جانب منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اور صرف یہی نہیں بلکہ وہ اپنے مرکز کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں، اور ہر سال لاکھوں لوگ اسی حرم کعبہ کے اندر اللہ کے گھر کا طواف بھی کرتے ہیں، لیکن کیا ان میں سے کوئی بھی شخص یہ جانتا ہے کہ اسی کعبۃ اللہ کے صحن کے اندر، جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اپنا نشان چھوڑتی چلی گئی اور آخر کار آج کل وہ بالکل نظر نہیں آتی ہے؟ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں آپ کو کعبۃ اللہ کے اندر موجود قبروں کے حوالے سے آگاہ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ کعبۃ اللہ کے بہت اہم اور انتہائی اہم حصوں کے حوالے سے بھی آپ کو انفارمیشن دیں گے، لہٰذا آج کی اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کیجیے گا تاکہ لیٹسٹ اپلوڈ ہونے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ تو چلیے دوستو، شروع کرتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو۔ پیارے دوستو، دنیا کا ایسا کون سا مسلمان ہوگا جو یہ نہ چاہے گا کہ وہ زندگی میں ایک بار خانہ کعبہ کا طواف کرنے پہنچے، حجر اسود کا بوسہ لے، اور پھر جب وہ حجر اسود کا بوسہ لے کر فارغ ہو، حرم کعبہ میں موجود ہو، تو میزاب رحمت یعنی کعبۃ اللہ کے پرنالے سے آنے والے پانی کو پی لے اور شفا یاب ہو جائے۔ کعبۃ اللہ کے گرد طواف کرتے وہ حجر اسود کے ساتھ ساتھ وہ حتیم کے اندر نماز ادا کرے اور اللہ رب العزت اس کی اس نماز کو قبول کر لے، پھر مقام ابراہیم پر آئے تو یہاں نوافل ادا کرے۔ پیارے دوستو، ہر مسلمان کی خواہش ہے اور ہر مسلمان کے دل کی تمنا ہے کہ وہ ایک بار زندگی میں یہ سعادت ضرور حاصل کر لے، لیکن دوستو کیا آپ جانتے ہیں کہ حتیم، جسے حجر اسماعیل بھی کہا جاتا ہے، یہ دراصل کعبۃ اللہ کا ہی حصہ ہے۔ یہ پہلے کعبہ کے اندر تھا اور بعد ازاں جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں قریش نے کعبۃ اللہ کو دوبارہ تعمیر کیا تو اس حتیم کو یعنی کہ اس حصے کو باہر نکال دیا۔ پیارے دوستو، اس کا حوالہ یوں ملتا ہے کہ حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک روز میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ میں چاہتی ہوں کہ میں کعبۃ اللہ کے اندر جا کر نماز ادا کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے حتیم میں لے آئے اور کہا کہ یہاں نماز ادا کرو، یہ بھی کعبے کا حصہ ہے۔ جب تمہارے اہل قریش نے اس کو تعمیر کیا تو اس کو کعبے سے باہر نکال دیا تھا۔ یہ وہ آدھا دائرہ ہے جس کی دیوار قد انسانی سے چھوٹی ہے اور اس کے اندر نماز ادا کی جاتی ہے، اسے حجر اسماعیل بھی کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے یہ شکوہ کیا کہ مکہ میں بہت زیادہ گرمی ہے، تو اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے فرمایا کہ وہ اس حصے کو ٹھنڈا کر دیں گے اور یہاں ہر وقت ٹھنڈی ہوائیں چلتی رہیں گی۔ اب دوستو، تاریخی حوالوں میں یہ ملتا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ کی قبریں اسی حتیم کے حصے کے نیچے موجود ہیں اور اس کے کئی حوالے ملتے ہیں۔ جب حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے خانہ کعبہ کی تعمیر کا دوبارہ بیڑا اٹھایا اور پھر وہ کھدائی کرتے ہوئے حتیم تک پہنچے، وہاں انہیں سرخ رنگ کا اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ انہیں ہرے رنگ کا پتھر
ملا انہوں نے قریش سے پوچھا کہ یہ پتھر کون سے ہیں، لیکن کوئی بھی شخص ان پتھروں کے بارے میں نہیں جانتا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے کچھ خاص لوگوں کو بتایا تو ان لوگوں نے آ کر ان پتھروں کو دیکھا اور بتایا کہ یہ جناب اسماعیل علیہ السلام کی قبر ہے اور یہاں ان کی والدہ کی قبر بھی موجود ہے، لہٰذا آپ انہیں مت چھیڑیں۔ اور پھر اسی طرح تاریخی روایات میں آتا ہے کہ جناب اسماعیل علیہ السلام، ان کی والدہ اور ان کی بیٹیوں کی قبریں بھی خانہ کعبہ کے دروازے سے حتیم کے درمیان اسی جگہ پر کہیں موجود ہیں، جو کہ صحن کعبہ کے نیچے جا چکی ہیں۔ لیکن دوستو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دین اسلام میں قبرستان کو مسجد میں تبدیل کرنے کی انتہائی ممانعت ہے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ صحن کعبہ میں جہاں مسلمان ہر طرف نمازیں ادا کر رہے ہوتے ہیں اور پوری دنیا کے مسلمان اسی کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، تو یہاں پر قبریں موجود ہوں؟ پیارے دوستو، اسلامی تاریخ دان یہ لکھتے ہیں کہ جناب نوح علیہ السلام، جناب ہود علیہ السلام، جناب صالح علیہ السلام اور جناب شعیب علیہ السلام کی قبریں بھی بابا کعبے سے لے کر آب زمزم کے کنویں کے درمیان میں کسی جگہ پر پھری، اور پھر انہیں بعد میں وقت کے ساتھ ساتھ یہ دھستی چلی گئی اور آج ان کا کوئی نام و نشان موجود نہیں ہے۔ پیارے دوستو، اب بات واضح ہے کہ نبی کا انتقال جہاں پر ہوتا ہے اسے اسی جگہ پر دفن کیا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف تاریخ میں یہ بھی ملتا ہے کہ نوح علیہ السلام اور ہود علیہ السلام تو اللہ کے گھر کا عمرہ حج کرنے کے لیے آئے ہی نہیں، لہٰذا اس حوالے سے ایک اختلاف پایا جاتا ہے۔ البتہ دوستو اب سوال یہ بھی ہے کہ حتیم جو پہلے خانہ کعبہ کے اندر شامل تھا اور یہاں پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبر کے موجود ہونے کی روایات بھی ملتی ہیں، تو یہ جان لیجئے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا انتقال تو خانہ کعبہ کی تعمیر سے پہلے ہی ہو گیا تھا، اور پھر جب یہاں پر قبیلہ بنو جسم آیا، یہاں یہ مکہ میں آباد ہونے والا پہلا قبیلہ تھا۔ اس سے پہلے لوگوں نے یہ دیکھا کہ جناب اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ موجود ہیں، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا انتقال ہوا، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ کا انتقال ہوا، تو انہیں اسی جگہ پر دفن کر دیا گیا اور اس کے بعد یہاں پر خانہ کعبہ تعمیر کیا گیا۔ البتہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبر کے متعلق یہ آتا ہے چونکہ حتیم پہلے خانہ کعبہ کے اندر موجود تھا، لہٰذا نبی کو خانہ کعبہ کے اندر دفن کیا گیا تھا، اور جب دوستوں بعد میں قریش نے دوبارہ سے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تو انہوں نے حتیم کے اثاثے کو خانہ کعبہ سے باہر نکال دیا تھا، لیکن آج بھی اس کی اہمیت خانہ کعبہ کے حصے کے برابر ہی ہے۔ چنانچہ تعمیر کے بعد دوبارہ سے جب یہ حجر اسماعیل یعنی حتیم کا حصہ یہ خانہ کعبہ سے باہر نکلا تو پھر ممکنہ طور پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبر مبارک کو بھی حتیم میں یعنی خانہ کعبہ سے باہر نکال دیا گیا ہو۔ البتہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبر کہاں موجود ہے، ان کی والدہ کی قبر کہاں موجود ہے، کیا وہ اسی صحن کعبہ کے اندر ہے یا پھر کعبۃ اللہ کے اندرونی حصے کے نیچے ہے، یہ تو اللہ ہی جانتا ہے کہ ان کے نبی کی قبریں کہاں پر ہیں۔ البتہ دوستو یاد رہے کہ خانہ کعبہ کا طواف کرنے والے حتیم کے اندر نماز ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہاں پر نماز ادا کرنے کا ثواب دوسری جگہوں پر نماز ادا کرنے سے بہت زیادہ ہے۔ یہاں کوشش کی جاتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوافل ادا کیے جائیں، اور پیارے دوستو یہیں سے پھر حتیم سے آگے بڑھیں کہ مقام ابراہیم موجود ہے، یہ وہ پتھر ہے جس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی دیوار کو تعمیر کیا تھا۔ اسی پتھر پر پہلے کمرہ موجود تھا، لیکن بعد ازاں اس کمرے کو گرا کر اس پتھر پر سونے کی جالی بنا دی گئی، اور آج بھی یہ خانہ کعبہ کے سامنے موجود ہے۔ اسی طرح پیارے دوستو میزاب کعبہ یعنی پر نالا، جسے میزاب رحمت بھی کہا جاتا ہے، یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں نصب کیا گیا، اور آخری مرتبہ اسے 1417 ہجری میں شاہ فہد کے دور میں دوبارہ سے تعمیر کر کے نصب کیا گیا۔